चे गुवेरा अंग्रेजी अर्नेस्टो गवेरा अर्जेंटीना का इनकलाबी लीडर था। चे उर्फियत है। वो जून 14, 1928 हमजा को अर्जेंटाइन में पैदा हुआ। बचपन से दमा का मरीज होने के बावजूद वो एक बेहतरीन एथलीट था और शतरंज का भी शौकीन था। अपनी नौजवानी में वो किताबों का बहुत ज्यादा शौकीन था। इसकी खुशकिस्मती थी कि इसके घर में 3000 से ज्यादा किताबों पर मुश्तमिल ज़ख़ीरा मौजूद था, जिससे उसने अपने इल्म में बेहतर इजाफा किया। चे गुवेरा बुनियादी तौर पर मेडिकल का तालिब इल्म था। तालीमी करियर के दौरान ही इसके अंदर सियाहत का शौक पैदा हुआ और 1950 हमजा से लेकर 1953 हमजा तक उसने जनूबी अमेरिका को 3 बार अपनी सियाहत का मरकज बनाया, जिसमें पहले 1950 हमजा में उसने साइकिल पर तन्हा 4500 किलोमीटर का सफर बर्रे अज़म के जुनूब से शुमाल की जानिब तय किया। फिर दूसरा सफर उसने 1951 हमजा में मोटरसाइकिल पर तय किया, जो तकरीबन दुगना लंबा यानी 8000 किलोमीटर था। तीसरा सफर उसने 1953 हमजा में किया। तीनों बार उसने मुतअद्दिद ममालिक जैसे चिली, पेरू, इक्वाडोर, कोलंबिया, वेनेजुएला, पनामा, ब्राजील, बोलिविया और क्यूबा क्रॉस किए। इस सफर को मोटरसाइकिल जर्नी के नाम से याद किया जाता है, जिस पर कई किताबें और खुद इसकी यादाश्तें छप चुकी हैं और एक फिल्म भी बन चुकी है, उसी नाम से है। इस सफर के दौरान चे के मुशाहदे में जहां बेपनाह इजाफा हुआ, वहीं जब वो देहातों और छोटे छोटे शहरों और कस्बों से गुजरा तो वहां के रहने वाले बाशिंदों की हालत जार, गुर्बत और भूख और बीमारियों ने उसकी आंखें खोल दी। वो गरीबों के लिए बहुत हसास दिल रखता था और इस मुशाहदे से इस नतीजे पर पहुंचा कि तकरीबन तमाम जनूबी अमेरिका उस वक्त कठपुतली हुक्मरानों के ज़ेर तसल्लुत है और इनकी आड़ में सरमायादारी निज़ाम यहाँ जड़ पकड़ रहा है, जिसके पीछे कोई और नहीं बल्कि अमेरिका बहादुर खुद है। वो अच्छी तरह जानता था कि ये दोनों यानी सरमायादाराना निज़ाम और इसका सरपरस्त अमेरिका कभी भी गरीबों के दोस्त नहीं हो सकते और उनकी तसल्लुत से इस खित्ते को आज़ाद कराने के लिए उसे अपनी तालीम छोड़कर इनकलाबी राह अपनानी पड़ेगी। ग्वातेमाला तरमीम। अपने तीसरे सफर के दौरान वो ग्वातेमाला पहुंचा, जहां के सदर गज़मीन के खिलाफ अमेरिकन सी इंटरआर्ट्स सरगर्म थी, ताकि इसकी हुकूमत गिराकर अपनी पसंद का कठपुतली हुक्मरान बिठाया जा सके। और इस साजिश में वो कामयाब भी हो गए, जिस पर नई अमेरिकन नवाज हुकूमत के खिलाफ मुख्तलिफ कम्युनिस्ट ग्रुप सरगर्म हो गए। चीन ने भी उनका साथ दिया, मगर जल्द ही वो इख्तिलाफात का शिकार हो गए और गज़मीन ने बागियों की सरबराही करने की बजाय मैक्सिको के सिफारत खाने में घुसकर पनाह ली, जिससे उसकी बहाली की तहरीक कमजोर पड़ गई और हुकूमती कारिंदे उन पर भारी पड़ गए। चीन ने आखिरी लम्हे तक मुज़ाहमत की, मगर बालाखिर उसे भी अपने सिफारत खाने में पनाह तलब करनी पड़ी। चे गुवेरा 1954 हमजा में मैक्सिको चला गई। वहां 1 साल तक जनरल अस्पताल में एलर्जी का शोबा संभालने के बाद 1955 हमजा में इसकी मुलाकात क्यूबा के नए उभरते इनकलाबी लीडर फिदेल कास्ट्रो के भाई राउल कास्ट्रो से हुई, जिसने उसकी सोच से मुतासिर होकर बाद में उसे अपने भाई से मिलवाया। इस मुलाकात को अगर ची की जिंदगी का नुक्ता आगाज कहा जाए तो बेजाना होगा। दोनों ने मुतजाद शख्सियत होने के बावजूद एक दूसरे को काफी मुतासिर किया और ची ने कास्ट्रो की तहरीक में शमूलियत इख्तियार कर ली। दोनों का निशाना अमरीकी नवाज कैवबन हुक्मरान बातिस्ता था, जो मुल्क को दीमक की तरह चाट रहा था। ये तहरीक तकरीबन 4 साल चली। इस दौरान चीन ने बाकायदा गुरिल्ला ट्रेनिंग भी ली और उसमें बहुत कामयाब रहा। कास्ट्रो भी इसकी काबिलियत और डिसिप्लिन से बहुत मुतासिर था। यही वजह थी कि कुछ ही अरसे में उसे अपना दस्त रास्त बना लिया। चे जैसे इनकलाबियों की बदौलत ही वो वक्त दूर न रहा जब 1959 हमजा की पहली सुबह कठपुतली हुक्मरान मुल्क छोड़कर फरार होने पर मजबूर हो गया। इनकलाबियों की हुकूमत आई तो इन्हें कई मसाइल का सामना करना पड़ा। ची को सनत और खजाने की वजारतें दी गईं, मगर इनकलाबी जद्दोजहद के मुकाबले में इस्लाहात का काम निहायत दुश्वार साबित हुआ, खुसूसन जब अमरीका बहादुर उनके गर्द घेरा तंग कर रहा था और तरह तरह की मुआशी पाबंदियां आयद कर रहा था। इस दौरान चीन ने काफी कोशिश की, कई मुल्कों के दौरे किए और बड़े बड़े मगरमच्छों से जमीनें छीनकर गरीबों में तकसीम की, मगर इन इस्लाहात के खातिर ख्वाह नताइज नहीं निकल सके और उसे पस पर्दा जाना पड़ा। 1965 हमजा की शुरुआत में जमहूरिया कांगो पहुंचा। इसके साथ इसके दर्जन भर वफादार साथी भी थे। यहाँ इसके आने का मकसद यहाँ तहरीक चलाने वालों को अपना तजुर्बा मुंतकिल करना और उनके साथ मिलकर जद्दोजहद करना थी, मगर इब्तिदा ही में उसे मायूस होना पड़ा। ये क्यूबा नहीं था जहां इनकलाबी परअज़म और डिसिप्लिन के पाबंद थे, जबकि अवाम भी उनके लिए अच्छे जज्बात रखते थे। कांगो में तहरीक तो शुरू थी, मगर लोगों में वो डिसिप्लिन और जज्बा मौजूद नहीं था जो किसी तहरीक की कामयाबी के लिए जरूरी होता है।
اس کے علاوہ اسے یہاں کی زبانیں بھی نہیں آتی تھیں، جس کی وجہ سے اپنے خیالات اور منصوبوں پر دوسرے لیڈروں کے ساتھ اظہار خیال کرنے میں اسے مترجم کی خدمات لینی پڑتی تھیں، جبکہ سی انٹرآرٹس بھی اس علاقے میں پوری طرح سرگرم تھی، جو اپنے جدید مواصلاتی آلات کی مدد سے ان کے اکثر پلان پہلے سے جان لیتی تھی۔ چے وہاں تقریباً 7 مہینے رہا اور آخر میں بیمار پڑ گیا۔ وہ مقامی گوریلا لیڈروں کی نااہل اور عوام کی انقلاب میں غیر دلچسپی سے حد درجہ مایوس ہوا، اگرچہ وہ آخری دم تک وہاں رہ کر لڑنا چاہتا تھا، مگر کاسترو کے خصوصی پیغاموں نے اسے وہاں سے نکلنے پر مجبور کیا۔ بولیویا صد بہتر ہوتے ہی چے نے اگلی سرگرمی کے لیے بولیویا کا انتخاب کیا، جہاں ایک اور امریکن نواز حکومت عوام کا خون چوس رہی تھی۔ وہ 1966 ء کے آخر میں بولیویا پہنچا اور آیت پہاڑی علاقے سے تقریباً 50 ساتھیوں کی مدد سے تحریک شروع کی، اور شروعات میں اسے کافی اچھی کامیابیاں ملیں اور کئی جھڑپوں میں بولیوین آرمی کو شدید نقصان پہنچایا، جو بعد میں اس کی موت کا اصل سبب بنا، کیونکہ اس نے انہیں کافی زخم پہنچائی تھی۔ مگر یہاں وہ جو پلان لے کر پہنچا تھا، ان میں کئی باتیں اس کی توقعات کی برخلاف تھیں۔ ان میں سے ایک عوامی سپورٹ کی توقع تھی، جو کانگو کی طرح یہاں بھی نہ ہونے کے برابر تھی، بلکہ یہاں تو عوام میں سے ہی اکثر حکومت کے مخبر تھے۔ دوسرے، اسے یہ توقع تھی کہ صرف بولیوین آرمی سے مقابلہ ہے، مگر وہ کسی سوال کا جواب نہیں دے رہا تھا۔ البتہ اس نے اپنے لیے تمباکو ضرور طلب کیا، جو میں نے اسے فراہم کیا۔ اس پر وہ کافی خوش ہوا اور میرا شکریہ بھی ادا کیا۔ پھر جب 2 دن تک اس پر مغز ماری کرنے سے بھی کچھ حاصل نہ ہوا، تو اس کی رپورٹ صدر کو دے دی گئی، جس نے کسی ممکنہ پریشر سے بچنے کے لیے اس کی فوری موت کا حکم صادر کر دیا۔ سی انٹرآرٹس چاہ رہی تھی کہ اسے پاناما منتقل کیا جائے تاکہ وہاں ان کی اسپیشل ٹیم اس سے مزید تفتیش کرے، مگر صدر کو ڈر تھا کہ اگر وہ فرار ہو گیا تو شاید پھر ہاتھ نہ آئے اور اس کی حکومت پھر خطرہ میں پڑ سکتی ہے، لہٰذا اس نے اپنا حکم برقرار رکھا۔ آرڈر کی تکمیل کی گئی اور اسی شام اسے ایک شرابی جلاد کے حوالے کیا گیا، جو جنگ میں اپنے 3 ساتھی کھو چکا تھا اور چی کو ان کی موت کا ذمہ دار سمجھ رہا تھا۔ جب وہ چی کے سامنے پہنچا تو چی نے اسے اکسایا۔ وہ ایک آسان موت کی توقع کر رہا تھا، مگر شرابی جلاد نے پلان کے مطابق آڑی ترچھی 9 گولیاں برسائیں اور اسے بڑی اذیت ناک موت سے دوچار کیا۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ چی کو واپس اسی مقام پر پھینک کر بعد میں اعلان کیا جائے کہ وہ مقابلے میں مارا گیا، تاکہ اس طرح ٹرائل نہ کرنے کے الزام سے بچا جا سکے۔ چی گویرا کو مرے کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، مگر وہ ابھی تک لوگوں کے دلوں میں اپنے اصول، قابلیت، سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف بغاوت اور انقلابی سوچ کی وجہ سے گھر کیے ہوئے ہے۔ اس کی مشہور تصویر جو 1960 ء میں کھینچی گئی ہے، غالباً دنیا میں سب سے زیادہ پرنٹ ہونے والی تصویر ہے، جو تقریباً ہر جگہ دکھائی دیتی ہے، خصوصاً ان ممالک میں جہاں انقلابی تحریکیں چل رہی ہیں۔ ایک غلط فہمی جو اس سلسلے میں پیدا ہوتی ہے وہ یہ کہ چی ہر باغی کا ہیرو ہے، جیسا کہ پچھلے برسوں جنوبی سوڈان میں دیکھا گیا تھا، جہاں علیحدگی پسند اس کی تصاویر کے ساتھ نظر آتے تھے۔ یہ بات قابل غور ہے کہ علیحدگی پسند ملک کا بٹوارہ کرتے ہیں اور انقلابی اپنے ملک سے نااہل حکمران کو ہٹنے کی تحریک چلاتے ہیں، اور چی کی زندگی کا محور یہی تحریکیں رہی ہیں۔ اس کی شخصیت آج بھی کیوبا میں ایک نیشنل ہیرو کی طرح ہی ہے، اگرچہ وہ وہاں کا باشندہ نہیں، اور اپنے ملک ارجنٹائن میں بھی وہ کسی ہیرو کی طرح پڑھایا اور یاد کیا جاتا ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب اس کے اندر پھر انقلابی باغی نے سر اٹھایا اور اس نے ان معاشی مغزماریوں میں سر کھپانے کی بجائے کانگو کا انتخاب کیا، جہاں ایک اور امریکی کٹ پتلی حکومت کے خلاف تحریک چلنے لگی تھی۔